कद्र मनज़िलत मकाम व मर्तबा जो रब ने दे दिया है वो था, वो है और वो रहेगा। खुदा की इज्जत की कसम। फिर अगला जुमला सुनिए, रब कहता अतका, क्या? अबू बकर सिद्दीक की परहेजगारी, तकवा की गवाही भी रब खुद दे रहा है। देखो अगर मैं कहता हूँ कि मैं बड़ा परहेजगार हूँ, दुनिया कह रही कार सब बड़े परहेजगार हैं, वो दुनिया कह रही है ना, मैं कह रहा हूँ ना, कमाल तो ये है ना कि रब फरमाए कि ये तकवा है, ये परहेजगार है, कुर्बान जाए, इसका तकवा सबसे आला है। अल्लाह रब्बुल इज्जत सूरतुल लैल रब का कलाम है, फिर ला रैब फी, इस कलाम में कोई शक नहीं है। रब ने फरमाया मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे अबू बकर की कुर्बानियाँ मुझे इतनी पसंद आ गई हैं, मैंने दोज़ख से बरी कर दिया है और तकवे में सबसे आला है। हज़रत फ़ारूक आज़म कहते रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, कई मौक़ों पर मैंने कोशिश की है कि अबू बकर से आगे बढ़ूँ पर मैं नहीं बढ़ सका। मैं देखो हज़रत अली रज़ियल्लाहु मेरा कल यहाँ तक फरमाया, या अली अंत अखी फिद दुनिया, या अली अंत अखी फिद दुनिया वल आखिरा। इससे बड़ी फजीलत क्या हो सकती है कि मेरे अली रज़ियल्लाहु ताला तू मेरा दुनिया का भी भाई है और तू मेरे आखिरत के भाई हैं, घर के हैं, वीर हैं, भाई हैं, खून है, सब कुछ होने के बावजूद हज़रत अली फरमाते रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि लोगों जहां अबू बकर पहुंच गया है वहां कोई भी नहीं पहुंच सकता है। क्यों नहीं पहुंच सकता? कि कुरान गवाह है। रब क्या फरमा रहा है? यहाँ एक मिसाल देना चाहता हूँ, बड़ी खूबसूरत है, उसके बाद इंशाल्लाह एक दो बातें फिर करेंगे। बड़ी खूबसूरत बात है। हज़रत हलीमा सादिया, हज़रत सादिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जब आप घर से निकली थी तो कुछ और दाइयाँ भी थी साथ। आपने माशाल्लाह वाक़या सुना है, अक्सर हमारी उलमा मिलाशिर के मौका पर इस पर बड़ा तफसरा करते हैं, बड़ी गुफ्तगू करते हैं, ठीक है जी। तो वाक़या तो माशाल्लाह सबको याद होगा कि हज़रत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु ताला जब घर से निकली तो आपकी ऊँटनी का जो हाल था वो आपको पता है क्या थी? लागर थी, कमज़ोर थी और पीछे रह गई थी। तो जब वापसी पे गई तो फिर क्या हाल हुआ है? तो फिर तो दाइयों को भी कहना पड़ा, किनको? दाइयों को कहना पड़ा, हलीमा क्या हो गया? इतनी कमज़ोर ऊँटनी का हाल ये कि तू हवाओं में उड़ती जा रही है और तेरी ऊँटनी की जो रफ्तार है वो हवा जैसी हो गई है। क्या? जिस तरह हम अपने तकिया कलाम में बस आकात कह देते हैं, किसी को ज़्यादा खुशी होना, हम कहते हैं यार तेरे तो पाँव ज़मीन पर नहीं लग रहे यार, तू हवाओं में उड़ रहा है। अक्सर हम कह देते हैं किसी को ज़्यादा खुशी होना तो हम कह देते हैं यार तू तो हवाओं में उड़ रहा है, या तेरे तो पाँव ज़मीन पर नहीं लग रहे। तो दाइयों को भी कहना पड़ा, दाइयों को भी कहना पड़ा, हलीमा क्या हो गया? इतनी लागर, इतनी कमज़ोर ऊँटनी और अब तो हवा में उड़ती जा रही हो, और तेरी ऊँटनी की जनाब हम तो तेरे साथ मिल ही नहीं, हमारी ऊँटनियाँ ताकत वाले हैं, कुव्वत वाली हैं, हम बड़ी दौड़ा रही हैं, लेकिन तेरे तक पहुँच नहीं रही और तू तो उड़ती जा रही हो। बात क्या थी, राज क्या था, वो भी आपको पता, वो भी आपको पता है सारा, कि जब आई थी खुद सवार थी तो जो उस ऊँटनी की रफ्तार तेज हुई है, ताकत है, कुव्वत है, सबसे आगे है, तो ये सारा कमाल तेरे और मेरे नबी का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने एक ही जवाब दिया कि सवार, क्या सवार आ गया है? क्या आ गया है? एक अलग गुफ्तगू है, मैं यहाँ से नुक्ता लेना चाहता हूँ। वो नुक्ता ये है, कुर्बान जाए, कि अब जब आई थी तो ऊँटनी कमज़ोर थी, जब नबी पाक उस पर सवार हुए तो सबसे, बोलिए, सबसे आगे। ऐसे ही है, लेकिन मैं क्यों ना कहूँ, क्यों ना कहूँ, बरमला कह रहा हूँ और यकीनन कह रहा हूँ, इसमें शक नहीं है, खुदा की कसम। जब गारे सौर में मेरे आका तशरीफ ले गए, हिजरत की राह, ये मैं मुआजना नहीं कर रहा, मैं मुआजना नहीं कर रहा कि बैतुल्लाह शरीफ जब वो ऊपर से वो तस्वीरें उतारने लगे तो आका ने सलात फरमाया कि मेरे प्यारे अली रज़ियल्लाहु ताला इसका रखो, मैं नीचे झुकता हूँ, आप मेरे ऊपर यानी कमर पर चढ़ के ना नीचे उतारो। तो ये बात बिल्कुल क्लियर है, शफाफ है, ये हदीस पाक में अल्फाज मौजूद हैं। हज़रत अली कहते नहीं, हज़रत अली क्या कहते हैं? रज़ियल्लाहु कहते नहीं, मेरा आका ये ऐसा नहीं हो सकता, ये ऐसा नहीं हो सकता, ये कैसे हो सकता है?
کہ میں آپ نیچے اور میں اوپر چڑھوں؟ نہیں آقا، میں نیچے جھکتا ہوں، آپ تو میرا آقا علیہ السلام فرمایا کہ اے میرے پیارے علی، تو نبوت کا وزن نہیں اٹھا سکتا۔ یہ الفاظ ہیں، کوئی میں اپنی طرف سے بات نہیں نہ کر رہا، اس پر متفق ہیں، اس موقع پر یہ الفاظ موجود ہیں کہ تو میرا وزن نہیں اٹھا سکتا، لیکن خدا کی عزت کی قسم میں برملا کہہ رہا ہوں، یہ الفاظ، یہ کلمات موجود ہے حدیث پاک میں۔ اگر حلیمہ سعدیہ آئے تو اس کی اونٹنی سب سے پیچھے ہو، جب جانے لگے تو میرے آقا کے سواری کی برکت یہ ہے کہ سب سے آگے ہو۔ پھر خدا کی قسم ادھر میں آقا فرمایا علی تو میرا وزن کیسے اٹھا سکتا ہے؟ پھر میں کیوں نہ کہوں کہ غار ثور میں جب میرا آقا ہجرت کی رات نکلے، ابو بکر صدیق نے کیا آقا میرے کندھوں پہ سوار ہو جائے، اگر اونٹنی پر میرا آقا سوار ہو تو اونٹنی سب سے آگے ہو۔ تو پھر خدا کی قسم جب غار ثور میں ہجرت کی رات میرے آقا ابو بکر کے کندھوں پہ سوار ہوئے تو پھر ابو بکر بھی رب نے سب سے آگے کر دیا، اس لیے رب نے اپنی طرف سے پہلا تحفہ دیا، وَسَجَّنَّبُهَا، تقریریں کرو، تحریریں کرو، جو تیرا جی چاہتا ہے دل لگا کے کرو، ذہن خراب کرو، عقیدے خراب کرو، مخالفت کرو، تنقیدیں کرو، قرآن کو کوئی نہیں بدل سکتا۔ اِنَّنَا نَزَّلْنَا الذِّکْرَ وَإِنَّا لَهُ حَافِظُونَ، رب نے 3 مرتبہ صیغہ جمع لایا، بے شک ہم اس کو اتارنے والے ہیں اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ بات قرآن میں 14ویں کے چاند کی طرح چمک رہی ہے، سورج کی طرح چمک رہی ہے۔ الحمدللہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ پروٹوکول رب نے دیا ہے، یہ ڈگری رب نے دی ہے، یہ عہدہ رب نے دیا ہے، یہ فضیلت رب نے دی ہے۔ تان مان دان قربان کیا، وہ محبت، وہ پیار، وہ عشق، وہ نسبت پر رب نے تمام صحابہ سے اعلیٰ درجہ دیا ہے، تو وہ ابو بکر صدیق کو دیا ہے۔ لیکن تمہیں بھی مبارک ہو، تمہیں بھی الحمدللہ ہم خوش نصیب ہیں، تمام انبیاء، تمام صحابہ، تمام اولیاء، تمام اہل بیت، سب کو ہم ماننے والے ہیں۔ لیکن یہ جملہ میں نے پہلے بھی استعمال کیا ہے، پھر آپ کو بھی دے رہا ہوں، منصب انبیاء کا سب کا ایک ہے، سارے صحابہ کا منصب ایک ہے، ولیوں کا شعبہ منصب ایک ہے، لیکن بعضوں کو بعضوں پر فضیلت دی ہے۔ یہ رب کی عطا ہے، بندے کی محنت ہے، بندے کی کاوش ہے، بندے کی جد و جہد ہے۔ من جدہ واجدہ عربی کا مقولہ ہے، جتنا گڑ پاؤں اتنا ہی میٹھا ہے، جتنی محنت کرتے جائیں گے۔ وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِّمَّا عَمِلُوا، جنت کا داخلہ اللہ کی رحمت سے ہے، اعمال کے ذریعے نہیں ہے۔ جنت کا داخلہ اللہ کی رحمت سے ہے، پر جنت میں درجات کی بلندی جو ہوگی وہ اپنے اعمال سے ہے۔ جتنے اعمال بڑھتے جائیں گے اس کا درجہ بھی بڑھتا جائے گا۔ خدا کے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ کی جو قربانیاں ہیں رب کو بڑی پسند آئی ہیں۔ تو یہ 2 ڈگریوں کو میں نے ذکر کیا ہے، 2-4 باتیں اگلے جمعے پہ کریں گے، پھر انشاءاللہ ہم اس موضوع کو پھر شروع کریں گے جس پر میرے 4 جمعے ہو چکے ہیں۔ 3 چیزیں محبوب چیزیں، وہ میرا موضوع چل رہا ہے الحمدللہ، پھر اس کو شروع کریں گے۔ اگلا جمعہ وہ بھی انشاءاللہ 22 جماعت ثانی سے پہلے آئے گا، 22 جماعت ثانی کو ابو صدیق کا وصال شریف ہے، اس کے حوالے سے 2-4 باتیں کوئی خاص کریں گے انشاءاللہ۔ زندگی رہی تو اس کے بعد پھر اگلا موضوع شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان عظیم شخصیات کی زندگی کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔